दिन के वक्त उसे भी दूर दूर तक मरीजों को देखने के लिए जाना पड़ता, लेकिन शाम को वो अपनी क़यामगाह पर पहुंच जाता और सोने से पहले अबू दाऊद के साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बहस करता रहता। वो खाना भी अबू दाऊद के साथ उसके कमरे में खाता। बदर भी जब अपने दौरे से वापस आता तो फुर्सत के लम्हात अबू दाऊद के साथ गुजारता। रात के वक्त बशीर और अबू दाऊद देर तक बातें करते रहते, लेकिन बद्र खाने के बाद ज्यादा देर बातें करने का आदी नहीं था। वो आम तौर पर थोड़ी देर बैठने के बाद उठकर अपने कमरे में चला जाता। रबिया, एंजेला और मेरिया अपने कमरे में खाना खा लेती। रबिया के कान दूसरे कमरे में अबू दाऊद के साथ बातें करने वालों की तरफ सिर्फ उस वक्त मुतवज्जे होते जब उसे बद्र की आवाज सुनाई देती। उसे रूबा सहित देखकर बद्र ने तीमारदारी के लिए उसके कमरे में आना तर्क कर दिया था। ताहम जब भी वो अबू दाऊद के कमरे में दाखिल होता, उसका पहला सवाल यह होता, आपकी बेटी कैसी है? रबिया ये महसूस करती कि उसकी इब्तिदाई तवज्जो महज रहम के जज्बात की पैदावार थी। एंजेला हर माहौल में बेतकल्लुफ हो जाने की आदी थी। जब दूसरे कमरे में अबू दाऊद के साथ सिर्फ बशीर होता, वो अपने बाप से कोई पूछने या किसी और बहाने से दरवाजा खोलकर उनके कमरे में चली जाती। कड़वी दवा चखने के बाद उसे दांतों की तकलीफ से मुकम्मल आराम हो चुका था। ताहम नौजवान तबीब के साथ उसकी दिलचस्पी बढ़ गई। अबू दाऊद का कोचवान तंदुरुस्त हो चुका था। एक रात जब दूसरे कमरे में बद्र और बशीर दाऊद के साथ खाना खा रहे थे, अबू दाऊद ने कहा, मेरा कोचवान अपने वतन वापस जाना चाहता है। उसके बाल बच्चे कुस्तला में हैं और मैंने उसके साथ ये वादा किया था कि मैं गरनाता जाते तुम्हें वापस भेज दूंगा। ये भी बाल बच्चों समेत कुस्तला से हिजरत करना चाहता था, लेकिन मेरी उजलत की वजह से ये उन्हें अपने साथ न ला सका। अब गरनाता पहुंचने में हमें देर लग जाएगी और इस बेचारे को अपने बच्चों के मुतालिक बहुत तशवीश है, इसलिए मेरा ख्याल है कि इसे यहीं से रुखसत करूं। क्या आप इसके सफर का बंदोबस्त कर देंगे? बद्र ने जवाब दिया, मेरे आदमी उसे सरहद के पास पहुंचा देंगे, लेकिन यह जरूरी है कि मेरी सरगर्मियों के मुतालिक ये वहां जाकर कोई बात जाहिर न करे। अबू दाऊद ने जवाब दिया, किसी और आदमी के मुतालिक कोई बात यकीन के साथ नहीं कही जा सकती, लेकिन इसके मुतालिक मैं ये कह सकता हूं कि यह 20 साल से मेरे पास है और मैं इसे 12 आजमा चुका हूं। ये मेरी जिंदगी के हर राज से वाकिफ है और अगर ये मेरा एक भी राज मेरे दुश्मनों पर जाहिर कर देता तो आज आप मुझे यहां ना देखते। अब भी मैं अपनी आधी दौलत इसके घर छोड़ आया हूं और मुझे यकीन है कि 20 साल के बाद भी मुझे अपनी अमानत वापस मिल जाएगी। हकीकत यह है कि मैं अपने ईसाई बीवी और लड़की की बनिस्बत इस पर ज्यादा एतमाद करता हूं और मेरे साथ इसकी अकीदत मेरी किसी जाती खूबी की वजह से नहीं है, बल्कि ये मुझे ईसाई हुकूमत का बदतरीन दुश्मन समझकर मुझ पर जान देता है। जब ये 14 बरस का था, इसके बाप को कुस्तला के गवर्नर ने बगावत के इल्जाम में फांसी पर लटका दिया था और इसने वो दिलखराश मंजर अपनी आंखों से देखा था। आप ये नहीं जानते कि आपके साथ इसे कितनी अकीदत है। आज ये मुझसे कहता था कि अगर खुदा ने चाहा तो मैं अपने बच्चों को मेरे पास गरनाता में छोड़कर खुद मुजाहिदों की फौज में शामिल हो जाऊंगा। बद्र बिन मुगीरा ने कहा, मुझे अफसोस है कि मैंने इसके साथ कोई दिलचस्पी नहीं ली। बहरहाल वो जब चाहेगा इसे मेरे आदमी सरहद के पार पहुंचा देंगे। इसे अपने बच्चों के मुतालिक बहुत परेशानी है। मेरा ख्याल है कि इसे सुबह ही भेज दूं। एंजेला और मेरिया दरवाजे से कान लगाकर ये बातें सुन रही थीं और दोनों हैरान होकर एक दूसरे की तरफ देख रही थीं। बद्र बिन मुगीरा उठकर अपने कमरे में चला गया। अबू दाऊद और बशीर हस्बे मामूल देर तक बातें करते रहे। मेरिया बेकरारी के साथ अपने कमरे में टहलने लगी। उसे मालूम था कि कुस्तला में कोचवान की बीवी है, न बच्चे हैं। उसे इस बात की परेशानी थी कि अबू दाऊद कहीं सचमुच ईसाई हुकूमत का दुश्मन साबित ना हो। आधी रात के करीब रबिया की आंख लग गई, लेकिन एंजेला और मेरिया देर तक आपस में खुसर पुसर करती रहीं। मेरिया बार बार अपने शौहर के ये अल्फाज दोहरा रही थी कि वो अपनी ईसाई बीवी और लड़की की बनिस्बत अपने कोचवान को ज्यादा काबिल एतमाद समझता है। एंजेला ने उसे तसल्ली देने की कोशिश करते हुए कहा, अब्बा जान इतने नादान नहीं कि उन्हें यह भी एहसास ना हो कि हम इस कमरे में उनकी बातें सुन सकती हैं। मुझे यकीन है उन्होंने किसी मसलहत की बिना पर ऐसा कहा है। मेरिया ने कहा, बेटी मुझे एक मुसलमान पर कोई एतबार नहीं। मैं महसूस करती हूँ कि मैंने इसके साथ अपना वतन छोड़ने में गलती की है। अब अगर ये गरनाता जाकर हमें जबरदस्ती मुसलमान बनाने की कोशिश करे तो हम क्या कर सकती हैं? एंजेला कहने लगी, अम्मी मैं जानती हूँ अब्बा को मजहब के साथ कोई दिलचस्पी नहीं,
जब आप उनसे उन बातों की वजह पूछेंगी तो आपकी तसल्ली हो जाएगी, मेरिया कहने लगी। और जब तक मेरी तसल्ली नहीं होती मुझे नींद नहीं आएगी। लेकिन यह तबीब उठने का नाम नहीं लेता। जरा दरवाजा खोलकर अपने बाप को आवाज तो दो। नहीं माँ, ठहरो, वो अभी उठकर चले जाएंगे। जब बशीर चला गया तो मेरिया दरवाजा खोलकर हवा के सरकश झांके की तरह साथ वाले कमरे में दाखिल हुई और अबू दाऊद पर बरस पड़ी। हाँ, तो मैं और मेरी बेटी तुम्हारे कोचवान से भी गई गुजरी हैं। आहिस्ता बोलो, अबू दाऊद ने जल्दी से उठकर बाहर की तरफ का दरवाजा बंद करते हुए कहा। मुझे मालूम था कि तुम मेरी बातें सुनकर आपे से बाहर हो जाओगी, लेकिन खुदा के लिए थोड़ी देर सब्र करो, मैं अभी तुम्हारी तसल्ली कर दूंगा। चलो मैं तुम्हारे कमरे में चलता हूँ, यहाँ बातें करना ठीक नहीं है, कोई सुन लेगा तो हम सबके लिए बहुत बुरा होगा। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। मैं हूं ताहिर उबैद चौधरी। आइंदा आने वाली अक़साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। मेरिया कहने लगी, खुदा के लिए हमें कुस्तला भेज दो। मालूम नहीं कि गरनाता पहुंचकर तुम हमारे साथ क्या सुलूक करोगे। तुमसे ये भी बईद नहीं कि तुम हमें वहां किसी ताजिर के हाथ बेच डालो। अबू दाऊद ने जल्दी से आगे बढ़कर अपने हाथ से उसका मुंह बंद किया और उसे धकेलता हुआ उसके कमरे में ले आया और जल्दी से दरवाजा बंद करने के बाद बोला, एंजेला, तुम ये दरीचे बंद कर दो। किसी ने हमारी बातें सुन ली तो हमारी खैर नहीं। फिर वो मेरिया से मुखातिब होकर बोला, खुदा के लिए थोड़ी देर खामोश रहो, मैं अभी तुम्हारी तसल्ली कर देता हूँ। इस हंगामे ने रबिया को नींद से बेदार कर दिया था और वो लेटे लेटे आंखें बंद किए उनकी बातें सुन रही थी। जब एंजेला ने कमरे के दरीचे बंद कर दिए तो अबू दाऊद ने मेरिया को धकेल कर उसके बिस्तर पर बिठाते हुए कहा, बेवकूफ औरत, मैं तुम्हें गरनाता की मलिका बनाने के ख्वाब देख रहा हूं और तुम हम सब की तबाही के असबाब पैदा कर रही हो। ठहरो, मैं कोचवान को अभी बुला लाता हूं। अगर तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं रहा तो शायद वो तुम्हारी तसल्ली कर सके। मेरिया ने कदरे नादिम होकर कहा, लेकिन तुम हमें उनके सामने जलील क्यों करते हो? अबू दाऊद ने कहा, मेरिया, गौर से सुनो, कोचवान को मैं एक अहम मुहिम पर भेज रहा हूं और इस मुहिम में कामयाबी के बाद शायद मैं यहां से गरनाता जाने का इरादा मुलतवी कर दूं। फेर्डिनेंड की नजर में मेरी ये कामयाबी गरनाता की फतह से कम नहीं होगी और जब वहां जाकर मैं ये कहूंगा कि इस मुहिम में तुम भी मेरे साथ शरीक थी तो मुझे यकीन है कि मलिका अजाबेला की नजर में तुम्हारा दर्जा कुस्तला की तमाम औरतों से बुलंद होगा। मेरिया ने जरा और नर्म होकर पूछा, यहाँ आप किस कामयाबी की तवक्को रखते हैं? अबू दाऊद ने जवाब दिया, तुम्हें मालूम है कि फेर्डिनेंड सरहदी को अबुल हसन से ज्यादा खतरनाक समझता है, तो आप उसे... हाँ, अगर कुस्तला वालों को ये इल्म हो जाए कि सरहदी उकाब अपने पहाड़ों और जंगलों की बजाय इस गैर महफूज किले में रहता है तो वो फौरन यहाँ हमला कर देंगे और कोचवान को मैं इसी मकसद के लिए भेज रहा हूँ। मैं तुम्हारी तसल्ली के लिए उसे यहाँ बुला लेता हूँ। मेरिया ने कहा, नहीं, मुझे यकीन है कि वक्त आने पर हम भी इन पर एहसान कर सकेंगे। जब हमारी तरह ये लोग हमारे रहमो करम पर होंगे तो मैं भी फेर्डिनेंड से उनकी जान बख्शी करवा सकूंगा। रबिया का दिल धड़क रहा था लेकिन उसे आंखें खोलकर देखने या बोले की हिम्मत ना हुई। एंजेला बोली, अब्बा जान, उन्होंने हमारी जान बचाई है, वो हमारे साथ इंतहाई खुलूस से पेश आते हैं। अगर वो हमारे बदतरीन दुश्मन भी होते तो वो भी हमारी तरफ से नेक सुलूक के हकदार थे। और वो तबीब जो सुबह शाम रबिया को देखने के लिए आता है, सरहदी उकाब का साथ होने के बावजूद एक फरिश्ता है। क्या आप उसके तमाम एहसान फरामोश कर देंगे? अबू दाऊद ने जवाब दिया, उसके मुतालिक शायद तुम्हें मालूम नहीं कि फेर्डिनेंड अपनी आधी दौलत देकर भी उसकी दोस्ती खरीदने की कोशिश करेगा। मुझे यकीन है कि फेर्डिनेंड के पास वो कैद होकर जाएगा। उसके हाथ में तिलाई बेड़ियां होंगी और फेर्डिनेंड अपने वजीर आजम या लॉर्ड बिशप से कहेगा कि मेरे मुअज़्ज़िज़ कैदी के लिए अपनी कुर्सियां खाली कर दो। वो एक बार कुस्तला के वली अहद को मौत के मुंह से बचा चुका है। कुर्तबा और अशबेलिया के गवर्नर उसे अपना मोहसिन ख्याल करते हैं। वो इन शरपसंदों के साथ रहकर अपना कीमती वक्त ज़ाय कर रहा है। इसका सही मकाम ये जंगल नहीं बल्कि कुस्तला शाही दरबार है और मैं इसके एहसानात के बदले इसकी मर्जी के खिलाफ भी इसे एक लम्हे के अंदर ही अंदर उड़ाकर कहीं से कहीं ले गया। लेकिन रबिया की हालत इससे मुख्तलिफ थी। उसके ख्यालात के महल मिस्मार हो रहे थे। वो बदर बिन मुगीरा को फेर्डिनेंड के दरबार में पाबजौला देख रही थी। उसकी उम्मीद के कमल मुरझा रहे थे। उसके आसमान तमन्ना के रोशन सितारे एक एक करके गिर रहे थे।
وہ مایوسیوں کے بوجھ کے نیچے دبی جا رہی تھی، اس کا دم گھٹا جا رہا تھا۔ وہ چلانا چاہتی تھی، کاش وہ چلا سکتی، کاش وہ کہہ سکتی، لیکن اس میں آنکھیں کھول کر دیکھنے کی تاب نہ تھی۔ ابو داؤد نے کہا، میں کوچوان کو بلاتا ہوں۔ میریا نے جواب دیا، مجھے آپ پر اعتماد ہے، مجھے افسوس ہے کہ میں نے آپ کو پریشان کیا۔ ابو داؤد کہنے لگا، میں اسے چند باتیں سمجھانا چاہتا ہوں، اور ایسی باتوں کے لیے یہ کمرہ محفوظ ہے۔ تھوڑی دیر بعد ابو داؤد کوچوان کو اپنے ساتھ لے آیا اور دروازہ بند کرنے کے بعد آہستہ سے بولا، ربیہ، ربیہ۔ ربیہ کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اس نے کہا، یہ اچھا ہے کہ ربیہ سو رہی ہے، اینجلا اس پر کوئی بات ظاہر نہ کرنا۔ پھر تھوڑی دیر چپ رہنے کے بعد وہ کوچوان کی طرف متوجہ ہوا، یاد رکھو، اگر تم فرڈیننڈ کا نائٹ بننا چاہتے ہو تو یہ کام ہوشیاری سے کرو، تمہاری ذرا سی کوتاہی یہ سارا کام بگاڑ دے گی۔ تم سیدھے سرحد کے گورنر کے پاس جاؤ اور اس کو کہو کہ میں نے محض احتیاط کی وجہ سے تمہیں کوئی تحریر نہیں دی۔ میں کوشش کروں گا کہ جمعے کی رات سرحدی عقاب یہیں رہے۔ اگر وہ یہاں ہوا تو اس کمرے کی دونوں کھڑکیوں میں شمعیں روشن ہوں گی، جسے ہمارے آدمی بہت دور سے دیکھ سکیں گے۔ اگر صرف ایک کھڑکی میں شمع روشن ہو تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ یہاں نہیں ہے اور حملہ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ اگر رات طوفانی ہو تو بھی ہم یہ کوشش کریں گے کہ وہ ایک یا دو کھڑکیوں سے ہمارے کمرے میں روشنی دیکھ کر صورتحال کا اندازہ کر سکیں۔ اگر ہمارے کمرے کی دونوں کھڑکیاں بند ہوں اور اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آگے بڑھنے میں خطرہ ہے۔ انہیں یہ بھی بتا دینا کہ اگر وہ اس روز آدھی رات سے قبل اس قلعے پر حملہ نہ کر سکے تو ہم سب کی زندگیاں خطرے میں ہوں گی۔ اور دیکھو، سرحد عبور کرنے سے پہلے کسی پر یہ راز ظاہر نہ کرنا۔ تم نے آج تک شاید کسی کوچوان کو بادشاہ کا نائٹ بنتے نہیں دیکھا ہوگا، لیکن اس مہم کو سر انجام دینے کے بعد تم فرڈیننڈ کے دربار میں اپنے لیے عزت کی بڑی کرسی خالی پاؤ گے۔ کوچوان نے کہا، میں آپ کا ادنا غلام ہوں، اگر میرا آقا غرناطہ کا بادشاہ بن جائے تو میں فرڈیننڈ کا نائٹ بننے پر اس کے دروازے کا پہرے دار بننے کو ترجیح دوں گا۔ ابو داؤد نے جواب دیا، مجھے تم سے یہی توقع تھی۔ اگر میرے مقدر کا ستارہ چمک اٹھا تو میرے وفاداروں میں سب سے پہلے تمہارا گھر روشن ہوگا۔ تم میرے محل کے پہرے دار نہیں ہوگے، بلکہ میرے دربار کی زینت بنو گے، تم میرے تاج کا ہیرا بنو گے۔ اب جا کر آرام کرو، الصبح تمہارے سفر کا بندوبست ہو جائے گا۔ انہیں یہ ضرور بتانا کہ قلعے کی حفاظت کے لیے 50 سے زیادہ سپاہی نہیں ہوتے۔ کوچوان کے چلے جانے کے بعد ابو داؤد نے پھر ایک بار تمام دروازے بند کیے اور کرسی پر بیٹھ کر دیر تک اینجلا اور میریا سے باتیں کرتا رہا۔ یہ تینوں اپنے آپ کو غرناطہ کا بادشاہ، ملکہ اور شہزادی تصور کر کے مستقبل کے عیش و آرام کے اسباب اور وسائل پر بحث کر رہے تھے، لیکن ربیہ کو ان باتوں میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ کوچوان کے ساتھ ابو داؤد کی گفتگو اسے پریشانی کی آخری حد تک پہنچا دینے کے لیے کافی تھی۔ وہ یہ جان چکی تھی کہ سرحدی عقاب کے لیے ایک قفس تیار ہو رہا ہے، اس کی زندگی خطرے میں ہے۔ وہ اس قفس کو توڑنا اور اس خطرے کو روکنا چاہتی تھی۔ اپنے باپ کی بدطینتی اور خباثت کا اسے آج پہلی بار علم ہوا تھا، اور اب وہ زیادہ شدت کے ساتھ یہ محسوس کرنے لگی کہ وہ اس دنیا میں بالکل تنہا ہے۔ صرف سرحد کا یہ باغی نوجوان ایک ایسا شخص تھا جسے بہت کم جاننے یا سمجھنے کے باوجود بھی وہ یہ خیال کرتی تھی کہ وہ اس سے قریب تر ہے۔ چند ساعت پہلے جب وہ یہ سمجھتی تھی کہ سرحد کا یہ باغی دنیا کے ہر خطرے سے آزاد ہے تو اس کے متعلق سوچتے ہوئے وہ ایک خوف سا محسوس کرتی، ایک ایسا خوف جو ایک سیاح کسی پہاڑ کی دلکش لیکن خطرناک بلندیوں کی طرف قدم اٹھاتے ہوئے محسوس کرتا ہے۔ بدر بن مغیرہ اس کے لیے بیک وقت ایک دلکش نخلستان، ایک آتش فشاں پہاڑ اور برف کا ایک مہیب تودا تھا۔ اس سے قربت کا تصور اس کے لیے جس قدر دلکش تھا اسی قدر خوفناک تھا، لیکن اب اپنے باپ کے ناپاک ارادوں سے واقف ہونے کے بعد بدر بن مغیرہ اس کے لیے ایک ایسا درخت تھا جس کی شاخوں پر وہ اپنا آشیانہ بنا چکی تھی۔ یہ درخت حوادث کے سیلاب کا سامنا کر رہا تھا، وہ اسے گرنے سے بچانا چاہتی تھی۔ وہ اپنے نازک ہاتھوں سے سخت زمین کھود کر اس کی جڑوں پر مٹی ڈالنا چاہتی تھی۔ ابو داؤد اپنے کمرے میں چلا گیا اور ربیہ چند بار کروٹیں بدلنے کے بعد سو گئی۔ صبح ربیہ کی آنکھ کھلی تو اس کا جسم ٹوٹ رہا تھا، اس کے سر میں درد تھا۔ کھڑکیوں کے راستے باہر کی روشنی یہ ظاہر کر رہی تھی کہ نماز کا وقت تنگ ہو رہا ہے۔ اس نے بستر سے اٹھ کر جلدی جلدی وضو کیا
اور نماز پڑھنے کے بعد دوبارہ بستر میں لیٹ گئی۔ بشیر بن حسن ایک دن قبل اس کی پٹیاں کھول کر یہ مشورہ دے چکا تھا کہ اب اس کی ٹانگ کی رہی صحیح تکلیف چلنے پھرنے سے ٹھیک ہو جائے گی۔ بہتر ہے کہ وہ صبح شام قلعے سے باہر تھوڑی دور گھوم آیا کرے۔ تازہ ہوا میں سیر کرنے سے اس کی جسمانی کمزوری بہت جلد رفع ہو جائے گی۔ ابو داؤد کوچوان کو رخصت کرنے کے بعد سیدھا اس کے کمرے میں آیا اور بولا، ربیہ تم ابھی تک سو رہی ہو؟ جاؤ اینجلا کے ساتھ تھوڑی دور ٹہل آؤ۔ میریا تم بھی ان کے ساتھ جاؤ۔ ابو داؤد جب ربیہ نے کوئی جواب نہ دیا تو اینجلا نے کہا، شاید ربیہ کی طبیعت خراب ہے، چلیے امی ہم گھوم آئیں۔ میریا نے کہا، شام کو دیکھا جائے گا، اس وقت میرے سر میں درد ہو رہا ہے۔ ابو داؤد نے ربیہ سے پوچھا، کیوں ربیہ کیا بات ہے، اچھی ہو نا؟ ربیہ نے ابو داؤد کی طرف دیکھے بغیر مغموم آواز میں جواب دیا، اچھی ہوں۔ نہیں تمہاری آنکھیں سرخ ہیں، ربیہ کہنے لگی، میرا جسم ٹوٹ رہا ہے۔ ابو داؤد نے اس کی نبض پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، شاید تمہیں بخار ہے، میں ابھی طبیب کو بلاتا ہوں۔ ربیہ نے کہا، نہیں میں بالکل ٹھیک ہوں، طبیب کو بلانے کی ضرورت نہیں۔ ابا جان میں چاہتی ہوں کہ ہم فوراً غرناطہ چلے جائیں۔ ابو داؤد کہنے لگا، لیکن جب تک تم اچھی طرح چل پھر نہیں سکتی ہمیں یہیں ٹھہرنا پڑے گا۔ ابو داؤد یہ کہہ کر کمرے سے باہر نکل گیا اور تھوڑی دیر بعد بشیر بن حسن کو اپنے ساتھ لے آیا۔ بشیر نے ربیہ کی طرف دیکھتے ہوئے اس کی نبض پر ہاتھ رکھ کر کہا، میرے خیال میں آپ رات کو سو نہیں سکیں۔ ابو داؤد، میریا اور اینجلا نے چونک کر ربیہ کی طرف دیکھا اور اس نے ان کی پریشانی کی وجہ سمجھتے ہوئے کہا، نہیں میرے خیال میں آج رات بہت زیادہ سوئی ہوں، صبح جب میری آنکھ کھلی تو میرا سر چکرا رہا تھا، اب ممکن ہے کہ زیادہ سونے سے آپ کی طبیعت خراب ہو گئی ہو۔ بہرحال میں دوا بھیج دیتا ہوں، شام کے وقت آپ سیر کے لیے ضرور جائیں، بستر پر پڑے رہنے سے بھی جسم پر برا اثر پڑتا ہے۔ ابو داؤد نے اطمینان کا سانس لیتے ہوئے کہا، میری بیوی کو بھی سر درد کی تکلیف ہے۔ بشیر نے میریا کی نبض دیکھنے کے بعد کہا، آپ بھی اگر بہت کم نہیں سوئیں تو ربیہ کی طرف بہت زیادہ سوئی ہوں گی، آپ اگر صبح و شام سیر کے لیے جایا کریں تو ایسی تکلیف نہیں ہوگی۔ مجھے تو واقعی نیند نہیں آئی، میریا نے کہا۔ بشیر کہنے لگا، میں دوا بھیج دیتا ہوں، جب بھی آپ کو کم خوابی کی تکلیف ہو اس میں سے ایک گولی کھا لیا کریں۔ شام تک ربیہ کی طبیعت ٹھیک ہو چکی تھی۔ ابو داؤد کے اصرار پر وہ اینجلا اور میریا کے ساتھ سیر کے لیے چلی گئی۔ وہ ابھی تک ایک ٹانگ پر زیادہ بوجھ دے کر چلتی تھی۔ قلعے سے باہر بشیر بن حسن کسی مریض کو دیکھ کر واپس آ رہا تھا۔ اس نے انہیں دیکھ کر گھوڑا روکا اور کہا، اگر آپ دونوں ٹانگوں پر یکساں بوجھ ڈالنے کی کوشش کریں تو پرسوں تک آپ اچھی طرح چلنے لگیں گی، آج زیادہ دور نہ جائیں۔ اینجلا نے کہا، نیچے وادی میں ہمیں کوئی خطرہ تو نہیں؟ بشیر نے کہا، مہمانوں کو یہاں کوئی خطرہ نہیں۔ 2 دن اور ربیہ سخت بے چین رہی۔ وہ بدر بن مغیرہ کو آنے والے خطرات سے باخبر کرنا چاہتی تھی، لیکن اسے یہ بھی احساس تھا کہ وہ یہ کام اپنے باپ کو خطرے میں ڈالے بغیر نہیں کر سکتی۔ انتہائی غور و فکر کے بعد اس کے ذہن میں ایک تدبیر آئی اور اس نے بدر بن مغیرہ سے ملنے کا ارادہ کیا۔ بشیر بن حسن سے پوچھنے پر اسے پتہ چلا کہ وہ جنگل میں اپنے مستقر کی طرف گیا ہوا ہے اور شاید 2 دن تک واپس نہیں آئے گا۔ جمعے میں 4 دن باقی تھے اور ربیہ ہر نماز کے بعد یہ دعا کرتی رہی کہ وہ چند دن اور اپنے مستقر سے نہ لوٹے۔ 2 دن وہ اینجلا کے ساتھ صبح و شام سیر کے لیے جاتی رہی۔ پہلی صبح بشیر بن حسن جو بہت سویرے سویرے سیر کے لیے نکل جاتا تھا انہیں واپس آتے ہوئے ملا۔ اینجلا نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، دیکھیے اب تو ربیہ کی چال میں کوئی نقص نظر نہیں آتا۔ بشیر نے جواب دیا، بس سب چلنے پھرنے سے ٹھیک ہو جائیں گی۔ اینجلا نے کہا، ابا جان کہتے تھے کہ وہ ہفتے کے روز سے یہاں روانہ ہو جائیں گے۔ ہاں، غرناطہ سے آپ کے لیے سفر کے لیے نئی بگی منگوائی ہے، آپ اس ویرانے میں پریشان نہیں ہوتے؟ اینجلا نے ذرا جرت سے کام لیتے ہوئے سوال کیا۔ میں شہروں میں انسانوں کی بھیڑ کو پسند نہیں کرتا۔ اینجلا کہنے لگی، آپ بہت سویرے سیر کو جاتے ہیں؟ ہاں، میں صبح سویرے اٹھنے کا عادی ہوں۔ بشیر بن حسن یہ کہہ کر چل دیا اور اینجلا کچھ دیر مڑ کر اس کی طرف دیکھتی رہی۔ ربیہ نے کہا، چلو اینجلا۔ اینجلا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور قدرے نادم سی ہو کر بولی، ربیہ کیا تمہارے خیال میں یہ ایک دلچسپ آدمی نہیں؟ ربیہ نے جواب دیا، اگر وہ بھی تمہارے متعلق یہی خیال کرے تو مجھے افسوس ہوگا۔ اینجلا، زندگی میں تمہارا راستہ اس کے راستے سے بہت مختلف ہے۔ یہ 2 متوازی لکیریں ہیں جو کبھی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں مل سکتی۔
اینجلا نے اپنی پریشانی کو ہنسی میں چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، ربیہ تم یہ سمجھتی ہو کہ مجھے تمہارے ہم مذہب طبیب کے ساتھ محبت ہو گئی ہے؟